हमारे ऑनरेबल जस्टिस साहब यहां पर बैठे हुए हैं सुप्रीम कोर्ट के, हम कहते हैं जी सुप्रीम कोर्ट नहीं, हु इज द सुप्रीम अथॉरिटी इन दिस कंट्री, पार्लियामेंट इज नॉट सुप्रीम, जुडिशरी इज नॉट सुप्रीम, गैरिसन इज द सुप्रीम अथॉरिटी इन दिस कंट्री फ्रॉम द डे वन। 50 जनरलों के नाम भी देने पड़ेंगे कि उन्हें भी हमारे साथ सर आम लटकाया जाए, फिर जाके ये मुल्क असल डगर पे आएगा। हम सबकी गर्दनों में पैरों में गुलामी की जंजीरें जो है जकड़ी हुई हैं। फर्क सिर्फ इतना है, हम उन जंजीरों की आवाज से चीखते हैं, रोते हैं, चिल्लाते हैं, लेकिन माजरत के साथ कई ऐसे लोग हैं जो इसी जंजीर की खनखनाहट से जूझते हैं, मदोश होते हैं। पर्चा तो कटेगा मुझ दोनों पर, पाए के जो यहां पर वकला बैठे हुए हैं उनसे मेरी गुजारिश होगी कि भाई केस हमारा लड़ना, फीस हमारे पास नहीं होगी, मुझे सिर्फ बुलाएं बोलने के लिए। मेरी दो बुरी आदतें हैं, एक डॉक्टर के कहे हुए परहेज पर मैं परहेज नहीं करता, और जब स्टेज पर आता हूं तो अपनी तकरीर में एहतियात नहीं करता, जिसकी वजह से डॉक्टरों की नाफरमानी करते हुए अक्सर बीमार रहता हूं, और तकरीरों में परहेज ना करते हुए हमेशा सरकार की ब्लैक लिस्ट में रहता हूं। हमारा तो खैर है, आप जो बैठे हुए हैं वो अपनी खैर मनाएं, क्योंकि इस मुल्क में बोलने वालों को नहीं, सुनने वालों को भी उठाया जाता है, देखने वालों को भी उठाया जाता है, चाहे वो इंसान हो या सीसीटीवी कैमरा हो, उसको भी नहीं बख्शा जाता। लिखने वाले हाथ काट दिए जाते हैं, बोलने वाली जबानें हमेशा और हमेशा के लिए बंद कर दी जाती हैं। इस मौजू पर, और मैं तो काफी असेंबलियों में बोल चुका हूं, जलसों में तकरीरों में बोल चुका हूं, सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस और जस्टिसों के सामने भी बोल चुका हूं, यहां पर तो शायद हमारी वक्त मुकर्रर किया गया है, हमने घंटों इस पर बात की है, लेकिन असर कहीं पर हमने इसका नहीं देखा। एक सरदर्द के लिए खाई हुई पेनाडोल का जितना असर होता है, काश के हमारी बातों में, हमारे दर्द में, हमारे खून टपके हुए खून में इतना असर होता कि उन पर कुछ असरअंदाज हो सकती। सवाल ये पैदा होता है कि जिन मौजूदात पर हमने बहस की वो किसके लिए, ये दर हकीकत उस खत्ते और उस इलाके में जहां पर इंसान बसे जाते हो, जहां पर इंसानियत पाई जाती हो। माजरत के साथ मेरी बातें अगर आपको तल्ख लगे तो मेरी नाअकली समझकर मुझे बख्श दें, क्या हमारे इस मुल्क में इंसानियत बाकी बची है? जमहूरियत को छोड़ें, रियासत को छोड़ दें, मुल्क पर अदलिया को छोड़ दें, इदारों को आप छोड़ दें, जहां जिंदों के साथ साथ मुर्दों की असमत दरी होती है, उसको इलाके को आप कहेंगे कि यहां पर इंसानियत बसती है? जहां हवस की आग में ना औरतों को बख्शा जाता है ना बच्चों को बख्शा जाता है, जहां पर अपने बच्चों का पेट पालने के लिए मुर्दा जानवरों और यहां तक के इंसानों का गोश्त जो है खिलाया जाता है। हम तो देखते आ रहे हैं कि मामूली से मामले पर जो है सो मुठू एक्शन लिया जाता था, किसी पुलिस किसी ड्राइवर के हाथों जो है कोई पुलिस वाला एक्सीडेंट में मारा जाता है तो उस पर सो मुठू एक्शन लिया जाता था। मैंने चंद दिन पहले एक सोशल मीडिया पे एक वीडियो देखी, एक जानवर जिसका मैं नाम नहीं लेना चाहूंगा, उसका छोटा बच्चा जब सड़क पे गाड़ी के एक्सीडेंट से मर जाता है तो वही उसकी मां उसको उठा के अपने मुंह से एक जगह पर जाके गड़ा खोदकर उसको दफनाती है। हम तो उस जानवरों से भी गए गुजरे हैं, हमें ये अखलाकियत और ये इंसानियत तक नहीं बची। मुझे कई अरसे पहले जर्मनी जाने का इत्तेफाक हुआ,
جہاں پر ان کے جو کیمپس تھے اس زمانے کے نازیوں کے کیمپ, فیملی کے ساتھ گیا تھا علاج کے لیے تو ان کو وزٹ کرنے کا موقع ملا. تو ظاہر ہے اس حالات اور ان کو وہ دیکھتے ہوئے ہر کسی کے جو ہے رونگٹے کھڑے ہو جاتے تھے. تو فیملی کے ممبر نے مجھ سے پوچھا کہ آپ پریشانی ہو رہے یہ دیکھتے ہوئے؟ نہیں. کہتے کیوں؟ یہ ان کا تو ماضی ہے بھائی, ہمارا ماضی بھی یہی ہے, ہمارا حال بھی یہی ہے اور ہمارا مستقبل بھی یہی ہے. اس لیے مجھے حیرانگی نہیں ہو رہی کہ ایسی بھی اسٹیٹ اور ریاستیں جو ہے ایسے ظلم و زیادتیاں کرتی ہیں, کیونکہ ہم تو پر تو بیت گئی ہے, ان پر تو بیت گئی ہے, ہم تو بیت رہی ہے اور ایسے حالات رہے تو بیتی رہے گی. اب حضرات نے سنا ہوگا ایک بلوچستان میں ایک علاقہ ہے جس کو کہتے ہیں تو تک, خوزدار کا میری کانسٹیٹیوئنسی ہے. 2014 میں وہاں پر اجتماعی قبریں دریافت کی گئیں جس میں سینکڑوں کی تعداد میں جو ہے لاشیں تھیں. صرف دو کو آئیڈینٹیفائی کیا گیا کہ ان کے جیب میں آئی ڈی کارڈ تھے. جب آئی ڈی کارڈ میچ کیے گئے تو وہ دو نوجوان اواران سے کئی سال پہلے اٹھائے گئے تھے, باقی جو تھے ان کا کوئی حال احوال نہیں. ایک اجتماعی قبر سے نکال کر ان کو جو ہے نامعلوم قبرستان میں دفنا دیا گیا. ہمارے ایک جاننے والے تھے, وہ بھی رہائش پذیر تھے تو تک میں, حاجی عبداللہ نام کے, ہمارے پارٹی کے تھے, وہ خود دبئی میں ٹرک چلاتے تھے. ایک بیٹا ان کے ساتھ وہاں پر ہوتا تھا, دو بیٹے یہاں پہ تھے. اس کے دونوں بیٹے اٹھا لیے گئے. اس کی ان بچوں کی والدہ ذہنی مریض بن گئی آج دن تک. وہ خود دبئی کاروبار چھوڑ کر یہاں پر آیا, دو بار اس کو جو ہے فالج کے اٹیک ہو گئے. اسی انتظار میں 9 سال وہ اور اس کی گھر والی تکتی رہی, دروازے پر وہ نظریں جمائے بیٹھی رہی کہ کب وہ اس کے بچے آئیں گے, لیکن وہ نہ آئے. اور وہ جو ہے چند ماہ پہلے وہ خود ہی اسی آس میں اس دنیا سے جو ہے چل پس گئے. کوئٹہ میں مسنگ پرسنز کے حوالے سے ایک احتجاج ہو رہا تھا. ایک ضعیف خاتون جس کا بیٹا 8 سال سے غائب تھا, اس کے پاس اتنے پیسے نہیں تھے کہ وہ احتجاج میں آ کے شرکت کرے. اس کو یہ پتا تھا کہ اس کے احتجاج کی شرکت میں اس کا بیٹا واپس نہیں آئے گا, اس نے کئی احتجاجوں میں شرکت کی ہوگی, لیکن وہ اپنے آپ کو تسلی دینے کے لیے جب وہاں پر جانا چاہتی تھی اس کے پاس پیسے نہیں تھے کرائے کے, اس نے مسجد کے سامنے کھڑے ہو کر لوگوں سے بھیک مانگی. اس نے بھیک مانگ کے لوگوں نے جب اس کو بھیک دی تو اس پیسوں سے اس نے کرایہ کر کے اس احتجاج میں جا کر شرکت کی. آج ہم کہتے ہیں کہ یہ آزادی کے نعرے کیوں لگ رہے ہیں؟ ہمیں کہا جاتا ہے کہ قبائلی نظام, میں قبائلی نظام کو ڈیفینڈ نہیں کر سکتا, نہیں کروں گا, لیکن قبائلی سسٹم میں بھی کچھ اصول ہوتے ہیں, پرانی دشمنیوں جس میں قتل ہوتے ہیں ایک دوسرے کے, اگر کوئی بدلے کی حوث میں اس کو جا کے قتل کرتا ہے تو جا کے اس کے ورثاؤں کو اطلاع کرتا ہے کہ میں نے آپ کے بیٹے یا آپ کے رشتے دار کو قتل کیا ہے, لاش وہاں پر چھاؤں میں میں نے پھینکی ہوئی ہے, جا کے اس کو ہتھیار لو. آپ یہاں کی ریاست کے ادارے جب جو ہمیں قبائلی کہتے ہیں, تمہاری تو فطرت تمہاری عادت اس قبائلی نظام سے جو ہے بدتر ہے. یہ مسئلے کب حل ہو سکتے ہیں؟ نہیں ہل ہوں گے, میں آپ کو یہاں پر لکھ کر دیتا ہوں, کیونکہ یہ ہمارے حکمرانوں کی ترجیحات میں شامل ہی نہیں ہے. نہ یہاں پہ مسنگ پرسنز کی ترجیحات شامل ہیں, نہ یہاں پر ہم کس طرح کی زندگی گزار رہے ہیں, یہ ہماری ترجیحات میں جب شامل ہوں گی تب دیکھا جائے گا. حکومتیں تو یہاں پر بدلتی رہتی ہیں, لیکن آپ نے دیکھا ہوا حالات نہیں بدلتے. حالات اس لیے نہیں بدلتے کیونکہ حالات کو کنٹرول کرنے والے وہ مائنڈ سیٹ نہیں بدل پا رہا, وہ جو کنٹرولنگ اتھارٹی ہے. ہمارے آنریبل جسٹس صاحب یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں سپریم کورٹ کے, ہم کہتے ہیں جی سپریم کورٹ نہیں, ہو از دا سپریم اتھارٹی ان دس کنٹری؟ پارلیمنٹ از ناٹ سپریم, جوڈیشری از ناٹ سپریم, گیریسن از دا سپریم اتھارٹی ان دس کنٹری فرام دا ڈے ون. اگر کہا جاتا ہے کہ جی
हम इंसाफ लोगों को जो है उसकी घर की दहलीज पर देंगे तो हर फर्द के जो मिसिंग है उसके दरवाजे पर जाके नॉक करना होगा, उससे पूछना होगा कि तुम्हें तुम्हारा कौन गया है और उसको ले जाने वाला कौन है, फिर हम समझेंगे कि वाकई यहाँ पर, वरना तो यहाँ पर एक हमें इनकलाब की जरूरत होगी, पार्लियामानी इनकलाब नहीं, यहाँ पर एक ऐसे इनकलाब की, उस इनकलाब की इब्तिदा से पहले यहाँ पर हमें कोई एक अच्छा सफाया करना होगा। उसके लिए मैं उन फहरिस्त में सर फहरिस्त नाम अपना देता हूं कि 50 सियासतदानों को हमें लटकाना पड़ेगा, उसमें सर फहरिस्त नाम मेरा डाल दें। माजरत के साथ ऑनरेबल जस्टिस साहब, उसमें 50 जो है जजेस के नाम देने पड़ेंगे, उन्हें भी लटकाना होगा। उसमें 50 जनरलों के नाम भी देने पड़ेंगे कि उन्हें भी हमारे साथ सरेआम लटकाया जाए, फिर जाके ये मुल्क असल डगर पे आएगा। देखें, हम आपके साथ चलना चाहते हैं एक बराबर शेरी के, जहां पर भी आप ले जाएं हम आपके साथ चलेंगे, आप हमें सड़कों पर ले जाएं हम सड़कों पे आएंगे, आप हमें रेगिस्तान में ले जाएं हम रेगिस्तान में जाएंगे, आप हमें चट्टानों में ले जाएं हम आपके साथ चट्टानों में चलेंगे, बट एज ए इक्वल सिटीजन, नॉट एज ए स्लेव। ट्रीट अस लाइक ए इक्वल सिटीजन, वी कैन वॉक विथ यू थाउजेंड्स ऑफ माइल, बट इफ यू ट्रीट अस लाइक ए स्लेव, वी हैव रेजिस्टेड, we are resisting and we will resist. Bhai, aakhir is shehr ke saath, bhai bana ke rakhoge to main saath rahunga, zanjeer-e-ghulam main to rehna nahi kabool, thooku us muh par jo rakhe mujhe ghulam, keemat par kisi taur par jhukna nahi kabool.